बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ टुडे विद तंजीला मजहर। प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद कहते हैं। वफाकी काबीना की मंजूरी के बाद 27वीं आईनी तरमीम का बिल सेनेट में पेश कर दिया गया और साथ ही साथ वो मुश्तरका कमेटी को भेज दिया गया, जिस पर अपोजिशन ने बहुत शोर शराबा किया। इस तरमीम में क्या अहम तब्दीलियां लाने की हुकूमत कोशिश कर रही है? किन तब्दीलियों पर कौन सी सियासी जमातें तहफ़्फ़ुज़ात रखती हैं? एक तो फ़ौजी ढांचे में अहम तब्दीलियां की जा रही हैं, जहां पे जो ज्वाइंट चीफ ऑफ स्टाफ का ओहदा है उसको अबॉलिश किया जा रहा है और चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस का नया ओहदा मुतारफ़ कराया जा रहा है। इसी तरीके से जो स्ट्रेटेजिक फोर्स है उसके लिए भी एक नई कमांड जो है उसकी तजवीज़ दी जा रही है। इन तब्दीलियों पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने भी गो अहेड दे दिया है, उनको इस बात पर कोई एतराज़ नहीं है। एनएफसी और 18वीं तरमीम से मुताल्लिक जो मामलात थे उनको 27वीं तरमीम का हिस्सा नहीं बनाया गया, लेकिन हुकूमत का जो तर्ज अमल है उस पर अपोजिशन जमातें बार बार ये कह रही हैं कि उनको कोई जल्दबाजी है और वो किसी दबाव में ये तरमीम करते हुए दिखाई देते हैं। ये तासुर क्यों है? क्योंकि आज जब इजलास चल रहा था तो साथ ही कायमा कमेटी का इजलास भी बुला लिया गया और साथ ही कौमी असम्बली के जो मेंबर्स हैं उनको भी शामिल कर लिया गया। मुश्तरका कमेटी कहा आज़म नज़ीर तारड़ साहब ने, क्योंकि अभी तक तो कौमी असम्बली में इस बिल को पेश नहीं किया गया, तो जो मुसवदा जो बिल किसी ऐवान में पेश ही ना हो उस पर उस ऐवान के जो मेंबर्स हैं वो कमेटी कैसे काम कर सकती है, ये भी एक बड़ा अहम सवाल है। इसके हवाले से भी आज के प्रोग्राम में हम जायज़ा लेंगे। जो जजेस की तकर्रुरी का मामला है और आईनी अदालत का क़याम है, जो आईनी अदालत के मामले पर भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने सर हिला दिया है हाँ में, और उसमें भी हुकूमत का काम बड़ा आसान हो गया है। हुकूमत जो है उसको जो नंबर रिक्वायर्ड है 224 अरकान का उनको नंबर चाहिए कौमी असम्बली में और 64 मेंबर्स जो हैं वो उनको दरकार हैं सेनेट में, तो ये नंबर उनके पास मौजूद है। वो काफ़ी महफूज है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अगर ऑन बोर्ड है और पीपल्स पार्टी का जो सबसे बड़ा कंसर्न था एनएफसी अवार्ड में तब्दीली और 18वीं तरमीम को रोल बैक करने वाली जो इस्लाहात की बात हो रही थी, उससे फ़िलहाल हुकूमत ने जो है वो हाथ उठा लिए हैं, पीछे हट गई है हुकूमत। और जो एमक्यूएम का सबसे बड़ा मुतालबा था बलदियाती निज़ाम में कुछ मज़ीद इख्तियारात और आइनी तहफ़्फ़ुज़ का जो मुतालबा वो कर रहे थे, उस पर आज़म नज़ीर तारड़ साहब ने कहा है कि उसके लिए हम अलग से जो कानून है वो लेकर आएंगे और उस पर बाद में बात की जाएगी। जो चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस का ओहदा है उसकी ज़रूरत क्यों पेश आ रही है? क्योंकि जो चेयरमैन जॉइंट ऑफ चीफ स्टाफ का जो ओहदा था वो एक ऐसा ओहदा था जिनके पास कोई कमांड या अथॉरिटी उस तरह से नहीं थी। मौजूदा जो जंग पाकिस्तान ने हाल ही में लड़ी है और मौजूदा जो हालात हैं उसको देखते हुए आपको जो नई जहतें शामिल हो गई हैं पाकिस्तान के दिफाई पैराडाइम में, पाकिस्तान की दिफाई पॉलिसी में, उसके लिए आपको एक ऐसा ऑफिस चाहिए जो तमाम फोर्सेस को एक कसीरुल जहत अंदाज में ना सिर्फ चला सके बल्कि एक मौसर हम आहंगी और कोऑर्डिनेशन की भी वहाँ पर ज़रूरत थी, जिसकी वजह से ये नया ओहदा मुतारफ़ कराया जा रहा है। और बहुत सारे मुल्कों में पहले से ये ओहदा है। जो फील्ड मार्शल का टाइटल है और जो एयर चीफ है उनके लिए जो मार्शल का टाइटल है, ये जो टाइटल हैं ये ताहयात रहेंगे। ये तैनातियाँ जो हैं नहीं हैं बल्कि सिर्फ ये टाइटल ताहयात रहेंगे। अब जो ज़्यादा बड़ा मामला है वो जुडिशरी के हवाले से है, तो प्रोग्राम के पहले हिस्से में हम बात करते हैं फ़ौजी ढांचे में जो तब्दीलियाँ उनका क्या असर होने वाला है और किस तरीके से ये इंटीग्रेट करेगा, क्योंकि जो पाकिस्तान के इस वक्त, चाहे वो भारत की तरफ आप बॉर्डर की सूरत हाल देखें, अफगानिस्तान की तरफ देखें, इस वक्त पाकिस्तान के अंदर जो दिफा की सूरत हाल बनी हुई है वहाँ पे ज़ाहिर है आपको एक इंटीग्रेशन की ज़रूरत तो है। दूसरा जो मामला है आईनी अदालत का, जजेस की तकर्रुरी और तबादले के इशूज़ और जो सियासी मामला हैं उन पर हम प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में बात करेंगे। प्रोग्राम के पहले हिस्से में हमारे साथ मौजूद हैं लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड अब्दुल क़य्यूम साहब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के सीनियर रहनुमा। प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में फैसल चौधरी साहब, कामरान मुर्तज़ा साहब और हमारे साथ सेनेटर जाहिद खान साहब होंगे। जैन साहब बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने का। जैन साहब सबसे पहले और बुनियादी सवाल तो यही बनता है कि चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेज का ओहदा मौजूदा फौजी ढांचे को कैसे तब्दील करेगा? आज के दिफाई हालात में ये जो स्टेप लिया है हुकूमत की तरफ से, जो आइन में तब्दीली की गई है, ये कितनी अहम है और बाकी इसकी ज़रूरत थी? या क्योंकि पहले से भी लोग समझते हैं कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ एक बहुत अहम और बड़ा ताकतवर ओहदा है, लेकिन ये जो नई चीज़ अब इसमें मुतारफ़ कराई जा रही है और जो चेयरमैन जॉइंट ऑफ चीफ ऑफ स्टाफ का जो ओहदा ख़त्म किया जा रहा है, वो दोनों पे मुझे बताइएगा। या तंजीला, थैंक यू वेरी मच। मैं ये समझता हूँ कि ये जो अमेंडमेंट है ना, ये एक राइट स्टेप है इन द राइट डायरेक्शन
but although it is very delayed. आप सोचें कि पाकिस्तान की आर्मी के अंदर ना बहुत स्टडीज होती रही हैं फॉर मैनी ईयर्स, और ये कहा गया कि ये जो चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ का ओहदा है ये रिडंडेंट है इन द सेंस कि बहुत बड़ी एस्टेब्लिशमेंट है, लेकिन इनका रोल प्रिंसिपल स्टाफ ऑफिसर का है प्राइम मिनिस्टर का ड्यूरिंग वॉर। ओके तो अभी जो है ना नेचर ऑफ द वॉरफेयर हैज ड्रास्टिकली चेंज्ड, एंड देयरफॉर यू नीड ए सॉर्ट ऑफ इंटीग्रेशन ऑफ ऑल, और उसमें कई इसकी जेते हैं, मसलन आर्मी है, नेवी, एयर फोर्स, फिर साइबर वार है, फिर आपकी इंफॉर्मेशन का है, फिर सी के अंदर सब जो है सी भी है जो आपकी सबमरीन्स का एक ऑपरेशन होता है, फिर आपका स्पेस का है। इस सारी की इंटीग्रेशन, और हालिया हमने देखा भी है कि इन अहदों के न होने के बावजूद चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने वो रोल अदा किया जो एक स्ट्रेटेजिक फोर्स कमांडर का था। और दैट इज द रीजन कि आप किसी भी बैनुल अक़वामी सत्ता के जो डिफेंस एक्सपर्ट्स हमसे पूछें कि ये कोऑर्डिनेशन थी जिसकी वजह से इंडिया को नीचा दिखाया गया। अच्छा सर, तो कुछ इदारे भी हैं जो कि जो चेयरमैन ज्वाइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ के अंडर आते थे, तो फिर उन इदारों की भी जो कमांड है वो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के पास चली जाएगी? या नहीं, देखिए मेरे ख्याल में इसकी आगे डिटेल्स तो आएंगी। बड़ी बात यह है कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ भी इन एडिशन टू दी बीइंग चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ही विल बी चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस, जो आज ऑस्ट्रेलिया में भी है, मलेशिया के अंदर भी फॉर एग्जांपल है, और बाकी चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ का ओहदा है, मसलन कनाडा में है, मसलन ब्रिटेन में है, और जो अमेरिका के अंदर है वहाँ चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ है, तो उसकी अथॉरिटी है ऑन दी थ्री सर्विसेज, और वो कमांड करता है। और यहाँ चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी जो है वो कमांड की उनके पास अथॉरिटी नहीं थी, तो इसलिए जो बाकी चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ के पास वो थी, वो ऑफ कोर्स उनका कुछ ये किया जाएगा। और आई एम श्योर कि वो जो स्ट्रेटेजिक कमांड बनी है विच इज एसेंशियल फॉर द थ्रेट्स जो लूम कर रही हैं इंडिया की तरफ से, हिंदुत्व की उनकी फिलॉसफी, इधर से जो प्रॉक्सी वार अफगानिस्तान से विद इन दी कंट्री, तो मेरे ख्याल में ये बहुत अच्छा स्टेप है और बड़ा ठीक इन्होंने कर दिया है, और इससे पाकिस्तान आर्म फोर्सेस की पोटेंसी में बहुत इजाफा होगा। और इसी तरह आपने देखा होगा कि एक स्टेप लिया था रॉकेट की, आपकी भी एक फोर्स अलग बनाई गई थी, और ये इंपॉर्टेंट स्टेप्स हैं विद द चेंजिंग एनवायरनमेंट्स आपको पे कदम रखने के लिए। क्योंकि आपका ताल्लुक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज से है, एक जो तासुर है वो आपको पता है पाकिस्तान में एक हमेशा से एक फेवरेट टॉपिक है लोगों का कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जो हैं वो उनको लोग हमेशा अपनी पॉलिटिक्स में उनके नाम को इस्तेमाल करते हैं, तो बहुत ज़्यादा इख्तियारात शायद इस अमेंडमेंट में उनके पास चले जाएंगे। क्या इन इख्तियारात का किसी किस्म का कोई आप सियासी फॉल आउट देखते हैं, या आपको लगता है कि ये प्योरली जो हमारी इस वक्त दिफाई ज़रूरियात हैं उनको एड्रेस करने के लिए एक राइट डायरेक्शन में स्टेप लिया गया है? देखिए, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का भी ओहदा है और उनकी एक इम्पोर्टेंस भी है, और लैंड फोर्सेस पाकिस्तान के अंदर भी और हमारी डिफेंस स्ट्रेटजी में इनके एक पिवटल रोल है, तो इसलिए वो तो उनके पास है। अभी व्हाट हैज हैपेंड इज कि आपको फॉर द नेसेसरी कोऑर्डिनेशन यू नीड टू हैव ए कमांडर, वो डायरेक्ट करेगा, एयर फोर्स और नेवल के ऑपरेशंस की कोऑर्डिनेशन भी करेंगे और डायरेक्शन भी देंगे, बिकॉज इन तीनों सर्विसेज की जो कोऑर्डिनेशन है वो बड़ी जरूरी है टू फेस एन एनिमी जो अपने तौर पे उसके पास भी हर तरह की कैपेबिलिटी है। तो इसलिए मेरे ख्याल में और कोई ऐसी इनके उसमें इजाफा नहीं हुआ कि वो उससे कोई पॉलिटिकल गवर्नमेंट किसी तरीके से थ्रेटन होती हो। ये तीनों सर्विसेज का कंट्रोल आर्म फोर्सेस का, दिस इज द नीड ऑफ द आवर। और ये मैंने कहा कि ये चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस का ये स्टाफ का ओहदा मच बिफोर हो जाना चाहिए था, और अनफॉर्चुनेटली उस वक्त कई वजूहात की बिना से चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जो थे उन्होंने ये इसको जरूरी नहीं समझा और उन्होंने कहा कि भाई इसको रहने देते हैं। आपने देखा जनरल परवेज मुशर्रफ ने चेयरमैन का ओहदा तो ले लिया, लेकिन चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ही इफेक्टिव था और चेयरमैन का एक कोऑर्डिनेशन के लिए था। अब जो चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस है वो एक कमांड स्ट्रक्चर है, और वो कमांड इज रिलेटेड टू ओनली आर्म्ड फोर्सेस।
اس کا کوئی تعلق نہیں ہے کسی پولیٹیکل لحاظ سے کہ ان کا کوئی بہت پاورز اس طرح بڑھ گئی ہیں. اور یہ جو فیلڈ مارشل ہے اور مارشل آف دی فلیٹ ہے اور یہ آپ کا مارشل جو ایئر کا چیف ہوتا ہے ان کی جو ہے مارشل آف دی فلیٹ اینڈ جو ایئر کی مارشل ہیں، ان ساروں کا جو ہے یہ اپائنٹمنٹ نہیں ہے، یہ ایک ان کے پاس ایک اعزازی ایک آ جاتا ہے. اور اپائنٹمنٹ جو ہے وہ آف کورس جب بیسڈ آن یور کانسٹیٹیوشن جس کو جو اپائنٹ کیا جاتا ہے وہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے، تو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جو تاحیات یہ ٹائٹل عہدے رہیں گے اور یہ واپس لینے کا اختیار دونوں جو جوائنٹ سٹنگز ہیں پارلیمنٹ کی ان کو دیا گیا ہے، کوئی فرد واحد یہ واپس نہیں لے سکتا، تو یہ آئینی تحفظ جو دیا گیا ہے اس کو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ ظاہر ہے ایک ایسا فوجی، آپ خود ریٹائرڈ فوجی ہیں، اور جو لوگ جنگوں میں شریک ہوں اور جس طرح کی آج کے دور میں ہم نے ایک جنگ جیتی ہے تو اس میں یہ ریکگنیشن کتنی امپورٹنٹ ہے اور اس کا آئینی تحفظ کتنا اہم ہے؟ دیکھیں یہ ابھی فار ایگزامپل آپ نے کسی کو فیلڈ مارشل بنایا ہے تو آپ نے اگر وہ عہدہ لینا ہے تو ود دی اسٹروک آف دی پین وہ یہ دیکھا گیا کہ آپ ایسے نہیں کر سکتے چونکہ وہ ایک آنری اور تاحیات ہی ہوتا ہے وہ. اور اس لیے وہ کہا گیا کہ اس کا پروسیجر یہی ہوگا کہ جیسے پریزیڈنٹ کی امپیچمنٹ ہوتی ہے ایون دین مطلب پارلیمنٹ کے پاس ہی یہ اتھارٹی ہوگی کہ وہ اکٹھے ہو کے تو یہ کہیں کہ اوکے یہ عہدہ ہم واپس لیتے ہیں ان کو مخصوص حالات کے نظر میں. تو اس لیے یہ ایک ان کو ایک دیکھیں یہ دے اینی باڈی ہو از میڈ فیلڈ مارشل ہی یہ آپ کے جو عاصم منیر صاحب ہیں ہی ہیز ارنڈ دس. اور اگر یہ اعزاز ان کو دیا جاتا ہے تو وہ تاحیات ہی رہتا ہے. انڈیا کے اندر بھی جو فیلڈ مارشل بنائے گئے ہیں وہ تاحیات ہی فیلڈ مارشل رہے ہیں. ان کو عہدہ یہ قطر کی جنگ کے بعد بھی ملا، فلانے اس سے پہلے بھی ملا. تو اس لیے اس میں بھی کوئی ایسی بات نہیں ہے. I think it is good for the armed forces, good for the country. آخر میں مجھے بتائیے کہ کتنا آپ کو لگتا ہے کہ ظاہر ہے اس ایشو کے اوپر تو اس پوائنٹ کے اوپر تو کچھ زیادہ پالیٹکس نہیں کی گئی ہے سوائے کچھ آوازوں کے، تو اب جس طرح کے ابھی آپ نے بھارت کا ذکر کیا، جس طرح کے جنگی ماحول میں ہم ہیں، ایسے ایشوز پہ اگر نہ ہو سیاست تو اس کا کوئی فائدہ ہوگا، یا اگر اس کے اوپر زیادہ تنقید کی جائے یا اس میں کوئی کہتے ہیں نا وہ مین میخ نکالا جائے تو اس کی وجہ سے مسئلہ ہوگا؟ اس میں تو یہ انفارچونیٹ ہوگا کہ آپ اس کو پولیٹیسائز کریں یا سوشل میڈیا پہ اس پہ کریں یا آپ اس کے اوپر اس میں بہت زیادہ چیزیں بتائی بھی نہیں جا سکتی. دیکھیں جو خطرات کی نوعیت ہے وہ بڑی الارمنگ ہے. آپ کو پتہ ہے نا کہ جو دشمن ہے آپ کے ایسٹرن بارڈر کے اوپر وہ آپ کے وجود کو ماننے سے انکاری ہے اور وہ ہیل بینٹ ہے کہ کوئی نہ کوئی طریقہ ہو کہ ان کا نیوکلیئر رول بیک ہو جائے اور جو پاکستان ہے یہ ایک سروینٹ سٹیٹ بن جائے اور اس کے اوپر ان کی ہیجمنی ہو اور وہ اکھنڈ بھارت کی بات کر رہے ہیں. تو ایسی صورت میں اور دوسرا یہ ہے کہ ہمارے ویسٹرن فرنٹ پہ جو ہمارے دو ملک ہے جو ہمارا پڑوسی ملک ہے وہ انفارچونیٹلی وہ ان کی گیم کھیل رہا ہے اور پراکسی وار ادھر سے شروع ہے اور پھر ملک کے اندر سلیپر سیلز ہیں اور اس طرح وہ ایکسپلائٹ کرتے ہیں فالٹ لائنز کو. آپ کی بلوچستان کی ہے، کے پی کے اندر ہے، ملک کے اندر ہے. تو میرے خیال میں اٹ ول بی گڈ کہ ہم اس کو پولیٹیکل ڈسکشن کا وہ نہ بنائیں. لیو اٹ ٹو دی آرم فورسز، وی ٹرسٹ دیم، دے ہیو نیور لیٹ اس ڈاؤن. اور ابھی تو جو انہوں نے انڈیا کو سبق سکھایا ہے اس کی تعریف صرف ریجن میں نہیں بین الاقوامی سطح پہ ہو رہی ہے. بالکل ٹھیک ہے. اینڈ آئی بینگ اے سولجر آئی کین ایشور یو بائی دی گریس آف اللہ یہ بڑا ایک مشکل کام ہے. آپ اپنی گولی کے آگے اپنی جان کو حاضر کرتے ہیں اور تھوڑا سا آنریریم لے کے آپ کا ایئر مین، آپ کا سولجر، آپ کا جو سی مین ہے، یہ سارے سیلر ہیں، یہ لوگ جو ہیں یہ قربانیاں دیتے ہیں، اپنا یوتھ قربان کر دیتے ہیں. تو میرے خیال میں اس کو اس میں نہ گھسیٹا جائے اور یہ ان پہ چھوڑ دیا جائے. انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ آپ کی آرم فورسز ویسے بھی آج بین الاقوامی سطح کے اوپر جو اس کی ریٹنگ 2025 میں آئی ہے 145 افواج میں دنیا کی میں ہمارا نمبر 12واں ہے. پروفیشنلزم میں، ڈیڈیکیشن میں، یہ جو آفیسر ٹو سولجر ریشو ہے شہادتوں کی اور ویلر کے اندر
اور ہمارے اوپر ٹرسٹ کیا جاتا ہے. ایٹ ون بالکل ٹائم ٹھیک ہے، جو ہماری آپ جو یونائٹڈ کریڈیبلٹی نیشن بحال کی ہوئی ہے. پیس کیپنگ فورس میں. جی بہت شکریہ لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ عبدالقیوم صاحب کی، آپ نے گفتگو سنی ہے. جی پروگرام کے دوسرے حصے میں ہمارے ساتھ مہمان موجود ہوں گے، بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے. جی پروگرام میں ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں جی. اور ہمیں جوائن کر چکے ہیں سینیٹر کامران مرتضیٰ صاحب جو UFA کے سینئر رہنما ہیں، فیصل چودھری صاحب پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما ہیں، اور سینیٹر زاہد خان صاحب پاکستان مسلم لیگ نواز کے سینئر رہنما. بہت شکریہ. کامران صاحب گفتگو کا آغاز میں آپ سے کرنا چاہوں گی. اگر میں سب سے پہلے آپ سے پوچھوں کہ جو فوجی ڈھانچے میں تبدیلی ہے، وہ جتنے بھی ماہرین مبصرین کی میں بات سن رہی ہوں جو دفاع کو کور کرتے ہیں، وہ سمجھتے ہیں کہ اس طرح کے عہدے بہت سارے ملکوں میں موجود ہیں، اور یہ بہتر کوارڈینیشن کے لیے اور ایک جو اسٹریٹجک آپ کو ایک کمانڈ کی بھی ضرورت ہے، ایک نئی کمانڈ وہاں بھی متعارف کرائی جا رہی ہے، کیونکہ نئی جہتیں اب آپ کے ڈیفنس کے پورے پیراڈائم میں شامل ہو گئی ہیں. JUFA کا اس پہ کیا اس وقت تک سٹانس ہے، کیونکہ پیپلز پارٹی تو اس کی حامی ہے اور انہوں نے گو ہیڈ دے دیا اس پہ؟ ایسا ہے کہ پیپلز پارٹی کو تو شاید لوپ میں لیا گیا ہوگا. ہمیں تو اس بات پہ یا کسی بات پہ بھی لوپ میں نہیں لیا گیا تھا، اور نہ ہی جو ہے نا وہ ہم سے کوئی ایسی جو ہے نا ہم کو ایسا پتا تھا کہ کیا آ رہا ہے اور کیا نہیں آ رہا. اندازوں کی بات تھی یہ ساری، اور اس اندازوں کے بعد جو ہے نا وہ آج میرے خیال 3 بجے کے بعد تک اجلاس چلتا رہا ہے. مین وائل جو ہے نا وہ اچانک غیر کسی نوٹس کے جو ہے وہ کمیٹی کا اجلاس بلوا لیا گیا، سینٹ کی اسٹینڈنگ کمیٹی کا، اور اس ہاؤس کی کمیٹی کا بھی اجلاس بلوا لیا گیا اس کے ساتھ اکٹھا کر کے، جس ہاؤس میں ابھی تک یہ ڈاکومنٹ لے ہی نہیں. یہ تاریخ کا ایک بڑا جبر، اور رولز میں ایسا نہیں ہے. اچھا بلوا لیا تو پھر جب پتہ چلا اچانک تو بھاگے ادھر سے ہاؤس سے نکل کے وہاں پہنچے. ان کو کہا کہ بھائی اس کو پڑھ تو لینے دیجیے، ہم نے تو پڑھا بھی نہیں ہے ابھی. اور پڑھنا صرف ہم نے پڑھنا نہیں ہوتا، پارٹی کے اندر ڈیبیٹ ہونی ہوتی ہے، پارٹی لیڈرشپ سے انسٹرکشنز لینی ہوتی ہے، اور ان سے پوچھنا ہوتا ہے کہ ہماری لائن آف ایکشن کیا ہے. تو وہ کہتے ہیں کہ نہیں ہم آپ کو پڑھائیں گے. تو یہ انڈر ڈکٹیشن جو ہے نا یہ پڑھنا جو ہے یہ ہم کو قبول نہیں ہے. وہ ہم کو آپ سمجھتے پڑھانے ہیں کے کہ لیے کمیٹی میں نہیں جانا چاہیے تھا، فلور پہ بحث ہونی چاہیے تھی؟ ہاں نہیں، کمیٹی پہ جانا چاہیے. اس کو کمیٹی کو اتنا ٹائم دینا چاہیے. مطلب اتنی جلدی کیا ہے کہ صبح کیا کل تک قیامت آنے والی ہے. یہ آج ہی جو ہے نا ادھر ہاؤس کا اجلاس شروع ہوا، دوسرے ہاؤس میں چیز آئی نہیں ہے، اس کو بھی بلوا لیا. ان کو کہا فوراً پہنچ جائیے 5 منٹ میں، اور وہ سب کو 5 منٹ میں لائن اپ کر لیا. اور اس لائن اپ کرنے کے بعد جو ہے وہ پھر کہا کہ جی ابھی ہم آپ کو پڑھاتے ہیں، آپ نے تو نہیں پڑھا، ہم مانتے ہیں آپ نے نہیں پڑھا، تو یہ ہم آپ کو پڑھاتے ہیں، آپ پڑھ لیجئے. ہماری جو پڑھائی ہے اس کی ہماری استادی کے نیچے جو ہے نا وہ فیصل صاحب، PTI کا سٹانس اب تک جو سامنے آیا ہے، کیا اس میں بڑا کنسرن ہے، جلد بازی کا کنسرن ہے، the way it is being done اس کی بات مشکل ہے؟ کیونکہ ظاہری بات ہے جو اسپیشلی آرمڈ فورسز سے متعلق ترمیم ہے، بہت سارے لوگوں کا خیال ہے کہ اس معاملے کو پولیٹیسائز نہیں کرنا چاہیے، جس طرح کے جنگی ماحول میں، جس طرح کے بارڈر سچویشن میں ہم ہیں. تھینک یو تنزیلہ. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ پارلیمنٹ کے پاس مینڈیٹ ہونا چاہیے. کیا ان جماعتوں نے منشور میں یہ بات رکھی کہ ہم یہ 27ویں ترمیم کریں گے، اور آئین کا جو ہے وہ اس کا حلیہ جو ہے وہ موم کی ناک کی طرح تو نہیں چینج کرنا چاہیے، کیونکہ جو آئین سازی ہوتی ہے وہ تو بڑا ایک امپورٹنٹ سبجیکٹ ہوتا ہے. ابھی کامران مرتضیٰ صاحب نے جس طرح سے بتایا کہ جس طرح سے یہ قانون سازی بلڈوز کی جا رہی ہے، تو اس کی جو اگر دونوں جماعتوں نے یہ فیصلہ کیا ہوا ہے کہ آرے میں اپنے پاؤں دینے ہیں تو ان کو کوئی روک تو نہیں سکتا. لیکن اس سے جو جمہوری نظام ہے وہ بالکل کمزور ہو جائے گا، جو مزید کمزور ہوا بھی اور مزید ہو جائے گا. عدالتی نظام تو بالکل ختم ہو جائے گا. اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ نے سپرا پارلیمنٹ ایک ادارہ آئینی بینچ بنایا ہے جو کہ آئینی کورٹ بنانا چاہ رہے ہیں آپ. اس میں آپ پسند کے ججز لگائیں گے، ان کا کرائٹیریا بھی کوئی نہیں ہے، نہ پرووائڈ کیا گیا ہے. باقی یہ کہنا کہ ڈیفینس فورسز کا جو عہدہ ہے اس کو پولیٹیسائز نہ کیا جائے، تو پورا کانسٹیٹیوشن پولیٹیسائز ڈاکیومنٹ ہی ہوتا ہے. اور میں اس دلیل کا بالکل قائل نہیں ہوں کہ آپ جو ہے طاقتور اداروں کے سربراہان کو لگانے کے لیے آپ بحث بھی نہ کریں. اگر اتنا ہی آپ نے زبان بندی کرنی ہے ہماری، تو پھر جو مرضی کریں. دیکھیے عوام کا پیسہ ہے، عوام کے ٹیکسز ہیں اور عوام کے ادارے ہیں.
बिल्कुल ठीक वहां पे आप जो भी अपॉइंटमेंट करेंगे, सबसे पहली बात यह है कि जब भी जो नून लीग कह रही है कि जी, और आपने भी अपने बताइए में कहा, वो क्या नई जहते हैं जिसके लिए आपको अयूब खान का ऑफिस रिस्टोर करना पड़ा? बताइए ना कि नई जहते तो वॉरफेयर में एक नई मामला आता है, और किसी तौर पे भी हम बड़ी तारीखी चीफ ऑफ बहस आर्मी में स्टाफ उलझ का जो जाएंगे। मेरा ओहदा है ख्याल है वो कि कमजोर होता मेरा है ख्याल है अयूब पाकिस्तान। खान साहब का कंपैरिजन नहीं बनेगा इस आज के माहौल में, और बिकॉज वो ये तो रूल बिल्कुल कर रहे थे ना, बनेगा, ही वाज बिल्कुल बनेगा, ही और वाज अ वही रूलर। का एक कंपैरिजन है, क्योंकि नो, इट वाज इन बिफोर 1973 कॉन्स्टिट्यूशन, पाकिस्तान में सीएनसी का ओहदा था और चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस इक्विवेलेंट टू दैट, और फील्ड मार्शल भी सिर्फ वही थे, और उसके बाद आसिम मुनीर साहब है, उसके बीच में कोई भी नहीं था। सो इट्स नॉट अबाउट कि आप ये कहें कि उनका बनता है या नहीं बनता, 100% बनता है। दूसरी बात यह है कि वॉरफेयर में चेंज आई है, और मैं ये समझता हूँ कि उस ऑफिस, जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का जो ऑफिस ऑलरेडी एग्जिस्ट करता है, वो किसी तौर पे भी कमजोर ऑफिस नहीं है, वो बहुत तगड़ा ऑफिस था, और हमारी फौज ने, इसमें कोई शक की बात नहीं है कि बहुत एक जंगे में जीत हासिल की है, और बहादुरी से अपना जो है ठीक, वो फर्ज निभाया है। सही। बहरहाल इसकी अवामी मफाद से तो कोई लेना देना नहीं है, और कॉन्स्टिट्यूशन कोर्ट का भी अवामी मफाद से लेना देना नहीं है। अच्छा, मैं अब तो आपने कोर्ट वाले सुप्रीम मामले कोर्ट पे को, वापस आती हूँ। मुझे जजेस की तकर्री में जो तब्दीली हो रही है वो भी, और ट्रांसफर पे भी बात करने। लेकिन जाहिद खान साहब, आपने दोनों मुअज़्ज़ज़ मेहमानों की गुफ्तगू सुनी है, क्या कहना चाहेंगे आप कि फैसल साहब कह रहे हैं कि मंशूर में भी तो कहीं होना चाहिए था ना, जो कुछ अब आप कर रहे हैं हुकूमत में आके? ये बात मैं नहीं सुन रहा हूँ, मैं तो एक सियासी कारकुन हूँ, तो कभी मंशूर में ये बातें नहीं होती। जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो अलग चीज़ है, मंशूर एक अलग चीज़ है। कॉन्स्टिट्यूशन में जब वक्त की जरूरत, देखे कॉन्स्टिट्यूशन जब बन गया था तो किसी भी पॉलिटिकल पार्टी के मंशूर में नहीं था कि हम कैसे कॉन्स्टिट्यूशन बनाएंगे। कॉन्स्टिट्यूशन बन गया सारे, क्योंकि हर पॉलिटिकल पार्टी का अपना अपना मंशूर होता है, अपना तरीकाकार होता है। जब वो बन गया तो उसी में वक्त की जरूरत के साथ अमेंडमेंट होते हैं। इससे मैं यही पूछना कि 17 अमेंडमेंट में जब मुशर्रफ ने 17 अमेंडमेंट किया तो आपके लीडर ने उसमें वोट क्यों दिया था? इन्हें इमरान खान ने क्यों वोट दिया था? वो तो एक डिक्टेटर था, उस डिक्टेटर ने तो हुलिया बिगाड़ा था। देखिए, ये 3 अमेंडमेंट अच्छा हुआ कि इस दफा इसको नहीं छेड़ा गया, और नहीं छेड़ना चाहिए, क्योंकि 18 अमेंडमेंट एक ऐसा अमेंडमेंट है कि जिस तरह से 23 कॉन्स्टिट्यूशन यूनानिमस बना था, इस तरह 18 अमेंडमेंट हुआ था 9 महीने, क्योंकि मैं उसका भी मेंबर था। और वो जो दो डिक्टेटर ने, इन्हें 8 अमेंडमेंट पे जौहर हक ने, और 17 अमेंडमेंट में परवेज मुशर्रफ ने जितना भी गन कर दिया था वो सारा को साफ करके 73 कॉन्स्टिट्यूशन को फिर बहाल किया गया। तो ये तो खैर यही है कि जी अब मंशूर में नहीं, तो मंशूर वाली बात तो यही है कि जहां भी जरूरत होती है वो हो जाती है। जहां तक आईनी अदालत का ताल्लुक है तो देखिए पूरे दुनिया में है। अभी इस दफा अभी आपने देखा है कि अभी जो इस वक्त जो हमारी वो बेंच है, उस बेंच में 6 महीने 3-4 महीने हो गए कि ये चल रहा है कि जी ये अदालत जो केस जिन लोगों ने 26 अमेंडमेंट पे वो किया है, उस पे यही है कि ये जो अभी बेंच ये सुन सकते कि नहीं सुन सकते। तो बाकी जितने भी केसेस है वो सारे तो को खाते में चले गए ना, वो तो डंप हो गए। जो लोगों के केसेस थे वो तो चले गए। अभी सिर्फ अभी तक फैसला 3-4 महीने में नहीं हुआ कि आया ये बेंच जो केस सुन रहा है ये सुन सकता है कि नहीं सुन सकता है। तो इसलिए आईनी देखे 18 अमेंडमेंट के वक्त भी आईन में यही था कि आईनी अदालत बन जाए। एक ब्रेक ले लेती हूँ, ब्रेक बातें जी। जाहिद साहब कह रहे हैं कि बहुत सारे मुल्कों में है कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट्स। कौन से मुल्कों में कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट्स हैं और पाकिस्तान में ज़रूरत क्यों है, इस पर बात करते हैं जी। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक टू न्यूज़ टुडे जी। कामरान साहब, जो ये कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट का मामला ज़ाहिर है 26वीं आईनी तरमीम में भी आपको याद है कि इस पर बहुत बहस हुई, और अब जो है वो पीपल्स पार्टी भी इससे एग्री कर रही है। कुछ मुल्क हैं ऐसे कि जहाँ पे आपको फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट, जैसे जर्मनी में है, इटली में जो है वो कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट है, साउथ कोरिया में है, स्पेन में ट्रिब्यूनल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट है। जो रेगुलर जुडिशरी के काम है उनसे अलग ये स्पेशल कोर्ट्स हैं, उनके ज़ाहिर हालात और हैं। जो टर्की है वहाँ पे भी कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट ऑफ टर्की है। ऐसा नहीं है कि बिल्कुल नई अनहोनी चीज़ है। आपको इसमें मसला क्या नज़र आ रहा है आईनी अदालत में? हाँ, इसमें ऐसा
کہ اگر یہ کانسٹیٹیوشن کورٹ جو ہے نا وہ آپ نے الگ سے نہیں ہے تو کورٹ اور یہ جو سپریم کورٹ ہے یہ تو پھر کانسٹیٹیوشن کورٹ نہیں ہے. تو پھر آپ کا دستور کہتا ہے کہ یہ کانسٹیٹیوشن، تو پھر یہ کانسٹیٹیوشن کورٹ نہیں رہی. کانسٹیٹیوشن نہیں ہے تو پھر آپ کی مرضی ہے، پھر جس طرح سے مرضی. اس پورے تو ڈھانچے کا ڈھانچہ جو ہے نا آپ نے برباد کر دیا اس کا. ہم نے یہی کہا کہ جس وقت 26 امینڈمنٹ تھی کہ اس کے نتیجے میں جو ہے نا یہ معاملہ بنا تھا کہ اس کو آزماتے ہیں کہ آپ یہ ذرا دیکھیے اس کو آزماتے ہیں کہ یہ جو بینک ان سے کوئی فائدہ بھی ہوتا ہے یا نقصان. تو ابھی مجھے زاہد صاحب کی بات سے جو سمجھ آئی ہے وہ یہ ہے کہ وہ ایک کیس بھی ڈسپوز آف شاید نہیں کر پائے اتنے عرصے میں، سال 13 مہینے میں. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہ ایک بینچ کا تجربہ بھی ناکام ہو گیا. اب آپ کورٹ کا تجربہ کرنا چاہ رہے ہیں، کر لیجیے. پاکستان تو ویسے بھی جو ہے نا تجربہ گاہ ہے ہر چیز کی. ادھر تجربات کریں اور اس کے بعد ہم ہر سال کے بعد جو ہے نا پھر ہم کو پتہ چلتا ہے کہ جی وہ جو پہلا والا تجربہ تھا وہ ناکام ہو گیا. تو ناکام تجربے کرتے رہیے، اس کے بعد پھر دیکھتے ہیں پھر آگے کیا ہوگا. یہ بھی ایک ناکام تجربہ ہے. اچھا، آپ کو لگتا ہے کہ یہ ناکام ہوگا. فیصل صاحب، جو تقرری ججز کی اس میں جو وزیر اعظم اور صدر کے رول کو بڑھایا گیا ہے پالیٹکس کا، اور جو ٹرانسفر آف ججز ہے اس میں شاید وہ جوڈیشل کمیشن کے اوپر چھوڑنے کی بات کر رہے ہیں بلاول صاحب. میں کامران صاحب اس پہ آپ کا بھی پوائنٹ لوں گی، لیکن فیصل صاحب اگر پہلے آپ اس پہ بتا دیجئے. دیکھیے، پہلی بات تو یہ ہے کہ ججز کی ٹرانسفر کو اتنی زیادہ ترمیم کرنے کی کیا ضرورت محسوس ہوئی تھی. وہاں پہ تو کوئی ایسی ضرورت تو ہے نہیں، اور یہ عوامی مفاد کا معاملہ نہیں ہے. اور اگر آپ کو ایک طاقتور جوڈیشری چاہیے تو وہ جوڈیشری تو اسی صورت میں ممکن ہو سکتی ہے نہیں جب آپ کے ججز آزادانہ طور پہ کام کر سکیں. اگر ججز کو ٹرانسفر کی اور اپنی اسی کے اوپر مصیبت پڑی رہے گی. اور جوڈیشل کمیشن آف پاکستان جو اس وقت موجود ہے اس میں تو ایگزیکٹو کی جو ہے وہ تعداد زیادہ ہے. جی. اور میں زاہد خان صاحب کی بات پہ تھوڑا حیران ہوا ہوں، یہ بہت سینئر کارکن ہیں. تو یہ کہنا کہ منشور میں یہ بات نہ ہو اور آپ آئین بدل دیں، یہ تو مذاق کی بات ہے، انفارچونیٹ بات ہے. لیکن ہیونگ سیڈ سو، جو ججز کی ٹرانسفر آپ جوڈیشل کمیشن کو دے رہے ہیں تو پھر جوڈیشل کمیشن جو ججز ہیں وہ تو پھر ہمیشہ دباؤ میں رہیں گے کہ ایگزیکٹو کے خلاف فیصلہ کریں گے، ان کے بندے آ کے آپ کو چینج کر دیں گے. پھر وہاں پہ جو وہاں پہ آپ ٹرانسفر کر رہے ہیں وہ بھی کوئی لمیٹڈ، اس کا بھی ٹائم پیریڈ نہیں ہے، اور اس کے بھی خط و خال واضح نہیں ہے کہ آپ کیسے کریں گے. اور آئینی عدالت میں اگر یہی بینچ جائے گا جو کہ 5 مہینوں میں یہ فیصلہ نہیں کر سکا، تو آئینی عدالت کا تو آپ نے سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ سے اگر آپ نے وہ اختیارات آئین کے واپس لے لینے ہیں تو پھر اعلیٰ عدالتوں میں اور عام عدالتوں میں تو فرق وہی آئینی اختیارات کا ہے. اگر وہ نہیں رہیں گے تو پھر تو وہ عام کورٹس آ جائیں گی. اور اگر آپ اتنے ہی درد دل رکھتے ہیں عوام کا تو پھر تو لوور کورٹس کو جو ہے جی وہ دیکھنے کی ضرورت ہے، کیونکہ پرابلم تو وہاں پہ آتا ہے جی. انصاف کی فراہمی جو کا. اس وقت جو صورتحال سپریم کورٹ میں یا ہائی کورٹ میں جو ہے جی وہ اتنی کوئی لیکن فیصل صاحب زیادہ لٹیگیشن نہیں. لٹیگیشن اس میں کاؤنٹر آرگومنٹ لے لیں، کیونکہ ظاہر ہے انصاف کی فراہمی تو سپریم کورٹ تک کی ذمہ داری ہے نا. آپ کہہ رہے ہیں کہ لوور کورٹس کا حال بہت برا ہے، لیکن بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جو سپریم کورٹ ہے ہماری وہ بھی کانسٹیٹیوشنل ایشوز میں جو پالیٹکس ہے اس میں بہت زیادہ اپنے آپ کو انوالو اور انویسٹ کر کے بیٹھی رہی ہے، جس کی وجہ سے نقصان ہوا ہے. اس وجہ سے جو کانسٹیٹیوشنل ایشوز ہیں ان کو بالکل الگ کیا جا رہا ہے. نہیں، وہ تو دیکھیں نا، پھر آپ ایک غلطی کو غلطی سے تو نہیں سدھاریں گے، پھر آپ کوئی اس کا بہتر میکنزم لے کے آئیں گے نا. اور یہ جو آپ بالکل اس میں کوئی شک کی بات نہیں ہے کہ سپریم کورٹ میں نے جو ہے وہ اس نے جو 184(3) کا جو سو موٹو کا اختیار تھا اس کو جو ہے بڑا بری طرح استعمال کیا. تو پی ٹی آئی کوئی سجیشنز بھی لے کے آئے گی یا صرف اختلاف کرے گی؟ آپ کیونکہ پی ٹی آئی میں بڑے بڑے ماہر قانون، میرا تو مشورہ ہوگا کہ آپ بیٹھیں، جائیں، بات کریں اپنی، اور وہاں پہ سجیشنز دیں. آپ نظام میں، پارلیمانی نظام میں حصہ لیں، اور اگر آپ نہیں لیتے تو پھر یہ بالکل آپ کی بات درست ہے، پھر گفتگو تک کی حد تک ہی ہوگا. جانا چاہیے وہاں پہ، اپنی رائے دینی چاہیے، اور بالکل زور شور سے اپنی چیزیں کہنی چاہیے زاہد صاحب تاکہ 26ویں لوگوں کو آئینی جو ہے وہ ترمیم پتہ سے، چلے کہ کیا غلط ہے کیسے. زاہد صاحب 26ویں آئینی ترمیم سے لے کے اب تک یہی ایشو ہے کہ آپ نے جوڈیشری کو انڈرمائن کیا، اس کی انڈیپینڈنس کو. تو کیسے انشور کریں گے ٹرانسپیرنسی کو؟ کیسے کوشش آپ کو کرنی چاہیے حکومت میں ہوتے ہوئے کہ پی ٹی آئی کو اور باقی تمام لوگوں کو آن بورڈ لیں؟ دیکھیے، میں ایک بات کرنا چاہتا ہوں. دیکھیے، اگر آپ نے دیکھا یہ جو 26 آئینی ترمیم سے پہلے
आपको याद होगा जो हमारा उस वक्त का बंदयाल साहब चीफ जस्टिस साहब थे, 2 जजेस बैठ गए, एक डीपीओ को बुलाया, डीपीओ के बैठने के फौरन बाद उन लोगों ने सिफारिश की कि 184 के तहत आप पंजाब असेंबली का केस ले ले। ये क्या जायज था? ये मैं आपसे सवाल करता हूँ, ये क्या जायज था? क्या वो जो इंडिपेंडेंट, जिसको हम इंडिपेंडेंट जज कहते थे, वो ये जो कर रहे थे? एक बंदा अरेस्ट हुआ, ठीक हुआ या गलत हुआ, वो जेल से उसके सजा दी गई है, उसको सुप्रीम कोर्ट कहते हैं कि अभी उसको उठा के मर्सिडीज भेजते हैं और उसको इधर उसको बिठा के ले आओ और लाते हैं उसको गुड टू सी यू। क्या ये अदालत, बड़ी अदालतों का ये काम है? तो अगर देखिए वो तो फैसल साहब भी फैक्ट तो ठीक कर ले आप। जी फैसल साहब, वो इस तरह से नहीं हुआ था, वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट से अरेस्ट हुआ था, बेल के लिए आ रहे थे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट से अरेस्ट हुआ था तो इस्लामाबाद हाई, सुन लेना मेरे भाई, इस्लामाबाद हाई कोर्ट से अरेस्ट हुआ था, लेकिन वो कस्टडी में था, तो सुप्रीम कोर्ट का तो ये काम नहीं है कि गाड़ी में बैठा के ये है ना, ये पहले मूसा गिलानी साहब के केस में मैं ये दोनों केस तो आपने आप तो बात कर रहे थे, फिर तो ये तो बात शुरू हो जाएगी ना। आप वकील है, आप तो बात करने चाहते हैं, मैं तो बात नहीं कर रहा हूँ। आपने अपनी बात की, मुझे अपनी बात करने दे। आपका जो तज्जिया सर वो जरा माजरत के साथ वो लगता बुक्स पे है। आप अगर फैक्ट्स पे बात कर लें या उस पे, तो आप बड़े सीनियर लोग हैं, आपसे सीखते हैं हम। आप अपने को, ये बदकिस्मती है कि हमारी यहाँ पे इंटरप्रिटेशन हर बंदा अपनी मर्जी से करता है। वो कहते हैं जो मैं कहता हूँ ये सही है, जो दूसरा बंदा कह रहा है ये गलत है। जाहिद साहब अपना कमेंट मुकम्मल कर लीजिए सर, मुझे जी मैं यही तो हम अर्ज कर रहे हैं ना कि मुझे करने दो, फिर आप अपना कर ले। मैंने तो आपकी बात में कोई बात ही नहीं की। मैं यही कहना चाहता हूँ कि देखिए इस वक्त ये आपकी बात, ये इस बात से मैं मुतफिक हूँ, और ये फैसल ने बात की और ये मुर्तजा साहब ने की कि पार्लियामेंट के अंदर सबको ये हिस्सा लेना चाहिए और हिस्सा देना भी चाहिए। गवर्नमेंट को हिस्सा देना भी चाहिए, बात होनी भी चाहिए। हर एक चीज पे बात हो तो कोई बुरी बात नहीं है। अगर कोई मानता है या नहीं मानते वो अलग बात है, फिर मेजॉरिटी में तब आते हैं। लेकिन अगर आप आउटराइट वैसे पास करेंगे तो मेरे ख्याल में सही नहीं होगा। आप हुकूमत के होते हुए ये कह रहे हैं, फैसल साहब लास्ट कमेंट इस पे, कैसे जो है वो इस तासुर की नफी हुकूमत कर सकती है? क्योंकि जाहिर है वो तो कह रहे हैं हम कमेटी में भेज रहे हैं, अभी तो बहस होनी है, अभी तो वोटिंग होनी है, बड़ा टाइम है, आप बात करें ना। वो कह रहे हैं हम तो जल्दी नहीं कर रहे। नहीं तो देखिए ना, वो अगर जो कामरान साहब ने बयान किया उसमें तो फिर हुकूमत कहती कुछ और है, करती कुछ और, वो दबाव में है ना जी। तो हुकूमत जो है वो वाज़ेह तौर पे नजर आ रहा है कि वो कैसे दबाव में है, जिसके तहत वो काम कर रहे हैं, और उस दबाव के तहत ही सारे मामलात वो कर रहे हैं। तो इस दबाव का कोई फिर ये आज़ादाना जो है लेजिस्लेशन तो नहीं हुई। फिर तो जो आपका जो सवाल था जाहिद खान साहब से, वो कामरान मुर्तज़ा साहब ने जो बयान किया है कि जो कायमा कमेटी में जो हशर किया जा रहा है लेजिस्लेशन का, वो आप देख लें, क्योंकि इन्होंने इनके ऊपर कोई तो जो है वो पुश कर रहा है ना जी, कोई इनके ऊपर दबाव तो है। और ये हमेशा जो आईनी इस्लाहात हैं ये इस तरह से की जाती हैं। ये वैसे जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब ने भी की थी अपने दौर में, और बड़ा अनफॉर्चुनेट था। उस वक्त मुफ्ती महमूद साहब को उठा के सेशन से बाहर फेंक दिया गया था। तो ये अनफॉर्चुनेट बात। ठीक जी, ये मैं सिर्फ यही बात, देखिए एक बात अगर आप करें कि अगर आप जाए कमेटी में तो हर मेंबर बैठा हुआ है, उसको करना, अपनी बात तो करनी चाहिए। नहीं होगा बाहर आ जाएंगे जिस तरीके से। आप कह रहे हैं कि बाइकआउट नहीं करना चाहिए, कमेटियों का हिस्सा बनना चाहिए। जाहिद खान साहब ठीक है, बहुत शुक्रिया जी। फैसल चौधरी साहब, कामरान मुर्तज़ा साहब, क्या सुनिए आज से प्रोग्राम के लिए इतना। इंशाल्लाह अगले प्रोग्राम में आपसे मुलाकात होगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज।